अस्सलाम वालेकुम। पुरानी कहानियाँ और दिलचस्प किस्से देखने के लिए मेरे चैनल को कर दें सब्सक्राइब और साथ दिए गए बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो वक्त पर मिल सके। जज़ाकल्लाह। पुराने वक्त की बात है, किसी मुल्क में एक दर्जी अपने छोटे से गांव में एक छोटी सी दुकान चला रहा था। आपको मालूम है कि गांव में शहर के मुकाबले में कम लोग ही अपने कपड़े सिलवाते हैं, क्योंकि आम तौर पर गांव में सादा लोग रहते हैं और वहाँ पर फैशन भी नहीं होता। अक्सर औकात वो गरीब दर्जी यही सोचता, कोई ऐसा तरीका होना चाहिए कि जिससे मुझे ढेर सारी दौलत मिल जाए और मेरी ज़िंदगी आराम व सुकून से गुजरे, तब मुझे सख्त मेहनत और मुशक्क़त से भी निजात मिल जाएगी। कभी वो कहता, मैं ज़रूर अपना घर बार छोड़ दूँगा और कहीं दूर चला जाऊँगा। शायद मुझे कोई ऐसा जादू का हुनर हाथ लग जाए जिससे मैं ढेर सारी दौलत हासिल कर सकूं। उन्हीं दिनों उसने एक लकड़हारे को देखा जो एक दरख्त काट रहा था। उसने देखा कि लकड़हारा सड़क के किनारे बड़ी मेहनत से एक दरख्त को काट रहा था। दर्जी लकड़हारे से कहने लगा, मैं भी तुम्हारी तरह बहुत मेहनत और मुशक्क़त करता हूँ, मगर इससे ज़्यादा तो मैं कुछ कर भी नहीं सकता। दरअसल मैं ये चाहता हूँ कि मैं भी कहीं दूर चला जाऊँ और जल्द अज जल्द एक अमीर शख्स बन जाऊं। लकड़हारे ने अपना कुल्हाड़ा ज़मीन पर फेंकते हुए कहा, मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगा, अपनी किस्मत आजमाऊँगा, जो तुम करोगे मैं भी वही करूँगा। हम दोनों दोस्त बन जाते हैं। चनाचे दोनों नए दोस्त वहाँ से एक साथ चल पड़े और कुछ फासला तय करके एक तरखान यानी लकड़ी का काम करने वाले एक तरखान के कारखाने में पहुँच गए। वहाँ उन्होंने लकड़ी के चंद टुकड़ों की मदद से उसे एक मेज़ तैयार करते हुए देखा। उन दोनों ने देखा कि तरखान ने मेज़ तैयार करके उसे अच्छी तरह पॉलिश किया और यूं एक बेहतरीन मेज़ तैयार हो गई। उन दोनों ने तरखान से कहा, हम भी तुम्हारी तरह मेहनत कर सकते हैं, मगर हम दोनों कहीं दूर जा रहे हैं ताकि कोई ऐसा हुनर हाथ लग जाए कि जिसकी बदौलत हम दोनों जल्द अज जल्द अमीर आदमी बन जाएं। तरखान भी उन्हीं जैसा एक लालची इंसान था। उसने अपने औजार एक तरफ फेंकते हुए कहा, चलो दोस्तों, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। यहाँ इतनी सख्त मेहनत करने के बावजूद कुछ हाथ नहीं आता। इस तरह शायद मेरी भी किस्मत बदल जाए। यूँ तीनों दोस्त वहाँ से चल दिए। वो तीनों चलते रहे यहाँ तक कि उनको भूख ने सताना शुरू कर दिया। तब उन्होंने एक जगह ठहरना पसंद किया। वहाँ उनमें से एक ने लकड़ियाँ जलाईं और गोश्त भूनना शुरू कर दिया। आग के शोलों को देखकर वहाँ एक बूढ़ी औरत भी आ गई और उनका हाथ बटाने लगी। वो आपस में अच्छे दिनों के मुतल्लिक अपने मंसूबों की बातें करते रहे। ये सब बातें बूढ़ी औरत ने भी सुन ली। जब बूढ़ी औरत को मालूम हुआ कि उन तीनों ने अपने अच्छे खासे कारोबार और घर महज इसलिए छोड़ दिया है कि शायद उनके हाथ कोई जादू का हुनर लग जाए और ये ढेर सारी दौलत हासिल कर लें, तो वो बूढ़ी औरत बोली, तुम तीनों तो परले दर्जे के बेवकूफ़ और अहमक हो। वो कैसे? दर्जी जल्दी से बोला, अगर हमें कोई परी मिल जाए और वो हम तीनों की ख्वाहिशात पूरी कर दे तो फिर तो हम एक रात में अमीर हो जाएंगे। क्या ये मुमकिन नहीं? हाँ, ये तो है, बूढ़ी औरत ने कहा। बूढ़ी औरत बोली, तो क्या फिर तुम किसी परी की तलाश में हो? वो तीनों एक ज़ुबान होकर बोले, हाँ जी। ए बूढ़ी औरत, हम किसी परी की तलाश में हैं। अगर हमें कोई परी मिल जाए और वो हम तीनों में से हर एक की ख्वाहिश को पूरा कर दे तो फिर तो हम रातों रात अमीर हो जाएंगे। क्या ये मुमकिन नहीं? बूढ़ी औरत बोली, हाँ ऐसा है। बूढ़ी औरत मुस्कुराई और फिर उसने अपने हाथ में पकड़ी हुई लाठी को घुमाया। अब बूढ़ी औरत की जगह एक खूबसूरत परी खड़ी थी। वो तीनों तो ये देखकर हक्के बक्के रह गए। वो कहने लगी, मैं एक परी हूँ और मैं तुम में से हर एक की ख्वाहिश को ज़रूर पूरा करूँगी, मगर काम और ख्वाहिश नेक होनी चाहिए। और उसने सबसे पहले दर्जी की तरफ देखा और उसको अपनी ख्वाहिश बतलाने के लिए कहा। दर्जी ने कहना शुरू किया, मेरी ख्वाहिश है कि कोई भी चीज़ हो, जूँ मैं खींचूँ वो लंबी ही होती जाए और मुझे उसकी कीमत भी ना अदा करनी पड़े। मैं उससे चाहे जितने मर्ज़ी कपड़े सिलाई कर लूँ, वो कभी ख़त्म ना हो। उसके जहन में कपड़ों का ख्याल था क्योंकि वो दर्जी था। परी ने उसकी तरफ देखकर कहा, मैंने तुम्हें ये सब बख्श दिया। अब उसने लकड़हारे की तरफ देखा और उसकी ख्वाहिश पूछी। लकड़हारे के दिमाग में दरख्त काटने का ख्याल
ہر وقت موجود تھا۔ اس نے اسی کے بارے میں سوچتے ہوئے کہنا شروع کیا کہ میں جس چیز کو بھی ہاتھ لگاؤں وہ یکدم ٹوٹ جائے اور بآسانی کٹ جائے۔ پری نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں نے تمہیں یہ سب کچھ بخش دیا۔ اب اس نے ترخان یعنی لکڑی کا کام کرنے والے کی طرف دیکھا اور اسے اس کی خواہش بتلانے کا حکم دیا۔ ترخان کے دماغ میں فرنیچر بنانے کا ہی خیال تھا، چنانچہ اس نے اسی کے بارے میں سوچتے ہوئے کہنا شروع کیا کہ میں جس چیز کو بھی ہاتھ لگاؤں یا آپس میں ملاؤں تو وہ اسی وقت آپس میں جڑ جائے۔ پری نے اس کی طرف دیکھ کر کہا، میں نے تمہیں یہ سب کچھ بخش دیا، اور پھر وہ ایک طرف چل دیں۔ اب تینوں دوست آپس میں باتیں کرنے لگے کہ کیا پری نے سچ میں انہیں سب کچھ بخش دیا کہ نہیں۔ انہیں ان کو آزمانا چاہیے کہ کیا ان سے پری نے سچ کہا تھا یا ویسے ہی وہ مذاق کر گئی۔ سب سے پہلے درزی نے اپنے تھیلے میں سے کپڑا نکالا اور اس کو کھینچنا شروع کیا، مگر یہ کیا! وہ تینوں تو حیران رہ گئے جب انہوں نے دیکھا کہ کپڑا تو جیسے لمبے کا لمبا ہی ہوتا چلا جاتا ہے اور ختم ہونے کا نام نہیں لیتا۔ تو درزی تو جیسے خوشی سے اچھلنے لگا، کیونکہ درزی کی تو خواہش پوری ہو چکی تھی۔ اب باری تھی لکڑہارے کی کہ وہ یہ دیکھتا کہ اس کو بھی اس کی خواہش کے مطابق ملا ہے یا نہیں۔ اس نے ایک درخت کو درمیان سے ہاتھ مارتے ہوئے دیکھا تو وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ ایک ہی مرتبہ ہاتھ مارنے سے درخت کے یکدم 2 ٹکڑے ہو گئے اور لکڑہارے کو زیادہ محنت بھی نہیں کرنی پڑی۔ اس کے بعد ترخان نے بھی دیکھنا تھا کہ اسے کیا ملا ہے، تو اس نے درخت کے ٹکڑوں کو جو آپس میں ملایا تو وہ ایک دم سے باہم جڑ گئے جیسے وہ درخت پہلے تھا۔ اب تینوں دوستوں کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ وہ جو کچھ چاہتے تھے انہیں مل چکا تھا۔ انہوں نے وہیں خوشی کے مارے اچھلنا کودنا شروع کر دیا۔ یقینی طور پر وہ خوشی سے بے قابو ہو چکے تھے۔ ابھی وہ خوشی منا ہی رہے تھے کہ درزی کو اس کے ناک پر خارش محسوس ہوئی۔ اس نے جو اپنی ناک کو کھجانے کے لیے پکڑا تو اس کی ناک تو لمبی ہوتی چلی گئی۔ وہ جوں جوں اپنی ناک کو کھینچتا وہ لمبی ہی ہوتی چلی جاتی۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ اس نے یہی خواہش کی تھی کہ وہ جس چیز کو بھی ہاتھ لگائے وہ لمبی ہوتی چلی جائے۔ اس نے بوڑھی عورت کو یہ تو نہیں کہا تھا کہ صرف کپڑا لمبا ہو۔ اس کی لمبی ناک کو دیکھ کر لکڑہارے کی تو ہنسی نہیں رک رہی تھی۔ وہ ہنستا اور ہنستے ہنستے زمین پر ہی لیٹ گیا، اور ہنستے ہنستے ہی جب اس نے اپنا ہاتھ اپنی ٹانگ پر مارا تو اس کی ٹانگ ٹوٹ گئی۔ لکڑہارے کی بھی تو یہی خواہش تھی کہ وہ جس چیز کو بھی ہاتھ مارے وہ فوراً ٹوٹ جائے۔ وہ بھی سمجھ گیا کہ یہ اسی کی خواہش تھی۔ اب لکڑہارا درد سے زور زور سے چلانے لگا۔ اس نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ صرف درخت کے ہی 2 ٹکڑے ہوں۔ ان دونوں کا حشر دیکھ کر ترخان نے کہا کہ وہ ضرور اس پری کو تلاش کرے گا کہ اس کے دونوں دوستوں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ ان کا یہ مطلب تو ہرگز نہ تھا۔ یہ کہتے ہوئے اس نے اپنا نیا جوتا پاؤں میں پہننا شروع کیا، مگر جوں ہی اس نے اپنا جوتا پاؤں میں پہنا تو اس کے دونوں ہاتھ جوتوں کے ارد گرد مضبوطی سے جڑ گئے۔ اب ترخان یقینی طور پر ایک قدم بھی نہیں اٹھا سکتا تھا، کیونکہ اس نے اسی خواہش کا اظہار کیا تھا کہ وہ جس چیز کو بھی آپس میں ملائے وہ فوری طور پر جڑ جائے۔ یہ تینوں دوست اب اس کشمکش میں تھے کہ وہ کیا کریں کہ اچانک ایک طرف سے پری نمودار ہوئی۔ وہ ان تینوں کی طرف دیکھ کر کہنے لگی، خواہشات بہت خطرناک ہوتی ہیں۔ اپنی خواہشات کو احتیاط سے بیان کرنا چاہیے۔ کیا اب تم اپنی خواہشات مجھ سے واپس نہیں مانگو گے تاکہ تم لوگ حفاظت کے ساتھ اپنے اپنے گھر واپس جا سکو اور اپنی پرانی زندگی میں آرام سے اپنی زندگی گزار سکو؟ ہاں ہاں، کیوں نہیں، ان تینوں نے یک زبان ہو کر کہا۔ برائے مہربانی آپ ہمیں معاف کر دیں اور ہم اپنی خواہشات سے باز آئیں۔ ہمیں اپنے گھروں کو واپس جانا ہے۔ ہم اپنی پہلے والی زندگی میں ہی خوش تھے۔ چنانچہ تینوں لالچی دوست واپس اپنے گھروں کو لوٹ گئے، اور پھر پوری زندگی کبھی جادو یا پھر کسی اور طریقے سے دولت مند بننے کا خیال ان کے دماغ میں بھی نہیں آیا۔